फैसलाबाद में एम्ब्रॉयडरी एसोसिएशन बिजली के बढ़ते बिल्स पर सिकपा आयरोज एडजस्टमेंट की मद में होने वाला इजाफा मुस्तरद कर दिया। वाइस चेयरमैन मुजफ्फर अली का कीमतों में कमी न करने पर एहतजाज का ऐलान। बोले फैक्ट्रीज बंद करके सड़कों पर आएंगे, अगले हफ्ते हड़ताल का इम्कान। महंगाई ने गरीब से हांडी के लाश में जूस भी छीन लिए। 550 का अदरक, 350 का लहसुन, प्याज 140 तो मिर्च 150 रुपए किलो। आटा, चीनी, घी, दालें और दीगर अशिया कुरोनोश की कीमतों में भी इजाफा। फी दर्जन अंडे 170 रुपए तक जा पहुंचे। मजीद इजाफे का भी इम्कान। टोबा में महंगाई कंट्रोल करने के लिए अहम कदम। डिप्टी कमिश्नर उमर जावेद ने सहूलत बाजार कायम कर दिया। रोजमर्रा की अशिया सस्ते दामों दस्तयाब होंगी। असिस्टेंट कमिश्नर रिजवानुल हक का सहूलत बाजार का दौरा, इंतजामात का जायजा लिया। सांधियावाला में पंजाब हुकूमत की हिदायत पर सस्ता बाजार फंक्शनल कर दिया गया। आटा, चीनी, फ्रूट, सब्जी और गोश्त के स्टॉल्स लग गए। एसी नुमान अली डोगर का सस्ते बाजार का विजिट, इंतजामात का जायजा लिया। अशिया की क्वालिटी और रेट भी चेक किए। महंगाई के सताए टोबा टेक सिंह के भट्टा मजदूर सड़कों पर आ गए। एहतजाजी रैली में मर्द, खवातीन समेत बच्चों की भी शिरकत। मुजाहिरीन ने हुकाम की जानिब से किसी किस्म का रिलीफ फराहम न करने का शिकवा भी किया। मुस्लिम लीग नून की जानिब से महंगाई की लहर पर हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाया गया। फैसलाबाद के डिविजनल सदर हाजी अकरम इंसारी कहते हैं, शहरियों की कुव्वत खरीद में भी कमी आ रही है। गरीबों का कोई पुरसाने हाल नजर नहीं आ रहा। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की जानिब से टेक्सटाइल इंडस्ट्री के लिए अहम इकदाम। जेर इस्तेमाल मुख्तलिफ इकसाम के खाम माल पर रेगुलेटरी और इजाफी कस्टम ड्यूटी खत्म। 100 से ज्यादा टैरिफ लाइन्स पर इजाफी कस्टम ड्यूटी में रिलीफ दिया गया। पंजाब पुलिस के सब इंस्पेक्टर्स को ओहदों पर मुस्तकिल करने का फैसला। आईजी ने रिपोर्ट तलब कर ली। महकमाना कार्रवाई पर फौरी फैसला करने का हुक्म। जिला फैसलाबाद के 28 सब इंस्पेक्टर्स के नाम भी डीपीसी में जेर गौर। रीजनल पुलिस ऑफिसर ने जिले पुलिस सरबराहान से स्पेशल लॉस के तहत दर्ज मुकदमात की तफसीलात तलब कर ली। फैसलाबाद पुलिस ने 9.5 माह में हवाई फायरिंग के 186, नशियात फरोशी के 4100 और जुए के 1245 मुकदमात दर्ज किए। मुकदमात की तफसीलात आरपीओ को इरसाल। इस्तेदाद स्मोक के लिए जंग। इंतजामिया के बड़े फैसले। धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों और सनतों के खिलाफ क्रैकडाउन किया जाए। डिप्टी कमिश्नर ताहिर बट्टू ने महकमा माहौलियात, पुलिस और ट्रांसपोर्ट को जिम्मेदारी सौंप दी। मुनासिब इकदाम न करने पर यूनिट सील करने की भी वार्निंग। चिन्योट में दफा 144 की खिलाफ वर्जी। सारमर और लारवट रोड पर फसल की बाकियात को आग लगा दी गई। धुएं से फजाई आलूदगी फैलने लगी। जिला इंतजामिया और महकमा माहौलियात कार्रवाई में नाकाम। झंग के मोहल्ला रसूलपुरा में वाहिद फिल्ट्रेशन प्लांट की टूटियां गायब। सीवरेज मसाइल के बायस जेर जमीन पानी भी पीने के काबिल न रहा। अहले इलाका साफ पानी के हसूल के लिए लंबा सफर करने पर मजबूर। फेस्को की कॉलोनीज में सफाई सुथराई के नाकिस इंतजामात। सीईओ ने नोटिस ले लिया। अमले को कारकर्दगी बेहतर बनाने की वार्निंग। सूरत हाल का जायजा लेने के लिए मुमकिना दौरे से आगाह कर दिया। चिन्योट के मोहल्ला घड़ा में बिजली के लटकते तार खौफ की अलामत। वापदा अमला बड़े हादसे से पहले काम करे। तारों को जल्द अज जल्द तरतीब दिया जाए। अहले इलाका की हुकाम को दुहाई। झंग में 20 साल बाद भी बस स्टैंड पर तरक्याती काम शुरू न हो सका। मुख्तलिफ इराजी कचरे का डंपिंग स्टैंड बन गई। कूड़ा करकट जलाना मामूल। धुएं से राहगीर और अहले इलाका परेशान। इंतजामिया से नोटिस लेने की अपील। फैसलाबाद शहर में तरक्याती मंसूबों पर काम शुरू न हो सका। शहरियों को मुश्किलात। साबिक लीगी बल्दियाती नुमाइंदों का इजहार नाराजगी।
لیگی رہنما ملک شاہد علی کہتے ہیں حکومت کو اپنی ترجیحات ازسر نو متعین کرنی چاہیے۔ لائبریری علم سے محبت کی پہچان، مگر گوجرا کی واحد لائبریری بے حسی کا نشان۔ 1940 کے بعد سے اب تک تعمیر و مرمت نہ کی جا سکی، عمارت خستہ حال، کتب بینی کے شوقین خوف کا شکار۔ پنجاب حکومت کی ہدایت پر تاندیا والا میں سستا بازار لگا دیا گیا، آٹا، چینی، پھل، سبزی، گوشت اور دیگر اشیاء فروشوں کے اسٹال شامل۔ اسسٹنٹ کمشنر نعمان علی ڈوگر نے بازار میں انتظامات کا جائزہ لیا۔ ADLJs کو مفاہمتی کاؤنسلز قائم کرنے کی ہدایت، یوسی سطح پر علاقہ معززین کو شامل کیا جائے گا، معمولی لڑائی جھگڑوں کو نپٹانے سمیت دیگر مسائل مقامی سطح پر حل کیے جائیں گے۔ احمد پور سیال محلہ شمس آباد کا رہائشی کیس علی جانڈس کا شکار، ہاتھ پاؤں ٹیڑھے ہونے لگے، بولنے سے بھی محروم ہو چکا، غریب والدین مہنگا علاج کرانے سے قاصر، مخیر حضرات سے مدد کی اپیل۔ سرکنڈوں سے سرکیاں بنانے کا کام آج بھی جاری، بچیانہ میں قدیم طریقہ پر کام، کاریگر کام میں ماہر، سرکیاں بنا کر مختلف اضلاع میں فروخت کیا جاتا ہے۔ فیصل آباد کی کرما والی حویلی میں اجتماعی شادیوں کا اہتمام، 33 جوڑوں نے زندگی کے نئے سفر کا آغاز کر دیا، والدین بیٹیوں کے ہاتھ پیلے ہونے پر خوشی سے نہال، پارلیمنٹیرین شہباز بابر کا شکریہ ادا کیا۔ الفضیلت ویلفیئر فاؤنڈیشن کا فیصل آباد میں سیمینار، مقررین کا زندگی محدود نہیں کے عنوان پر اظہار خیال، اسسٹنٹ کمشنر سمندری فیصل سلطان، ڈائریکٹر آرٹس کونسل صوفیہ بیدار کی خصوصی شرکت۔ زمین.com کی جانب سے سرینا ہوٹل فیصل آباد میں پراپرٹی سیلز ایونٹ، شہریوں کے لیے کروڑوں روپے کے مجموعی ڈسکاؤنٹ، سینئر ڈائریکٹر سینٹرل شجاع اللہ خان ریئل اسٹیٹ کی ترقی کا سفر جاری رکھنے کے لیے پرعزم ہیں۔ لائف سٹائل ایونٹ مانیہ کی فیصل آباد کینال روڈ پر فرنیچر نمائش، تیسرے اور آخری روز بھی شہریوں کی کثیر تعداد امڈ آئی، شہریوں نے گھریلو اور دفتر کے فرنیچر کو سراہا، کچن فرنیچر میں بھی دلچسپی دکھائی۔ چنیوٹ میں حاجی سنز فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام مجیدہ میموریل ہسپتال میں فری آرتھو سرجری کیمپ، سینکڑوں معذور افراد کے مفت آپریشن کیے گئے، چلنے پھرنے کے قابل ہونے پر معذور افراد کی خوشی بے اتنی۔ پاکستان تحریک انصاف وومن ونگ کی جانب سے مشاورتی اجلاس، سینئر نائب صدر وومن ونگ فردوس مبشر اور سمندری سے ممبر شمائلہ کی شرکت، تحصیل لیول پر تنظیم سازی کے لیے میٹنگ کی گئی، سینئر نائب صدر ویمن ونگ فردوس مبشر نے کہا کہ بلدیاتی الیکشن کی تیاریاں تیز کر دی گئی ہیں۔ اور کاسا اور پیک کا مشترکہ اشفاق احمد انٹر فرم ٹیپ بال ٹورنامنٹ، اقبال اسٹیڈیم فیصل آباد میں کاسا 11، کاسا واریر، پارکر رینڈر، ریاض احمد کی زور آزمائی، ممبر کاسا فواد ملک نے ٹرینیز کو انٹرٹینمنٹ کے لیے بہترین ماحول فراہم کیا۔